कार आपस में बैठ के ये फैसला करें कि क्या वापडा जो है वो वाटर का जो हमारा वफाकी वजीर है वो चलाएगा या सुप्रीम कोर्ट का किसी चीफ जस्टिस चलाएगा। हमने आखिरकार वो रूल्स ऑफ द गेम आपस में तय करना है। वजीर खारजा बिलावल भुट्टो ने कहा, हमें रूल्स ऑफ गेम बनाना होंगे जिस पर तमाम जमातों को चलना होगा। तमाम इदारों को आईनी दायरे में रहकर काम करना चाहिए। 15-16 माह में हम इसमें कामयाब नहीं हो सके। नया मीसाके जमहूरियत नहीं तो पुरानी पर ही चलना चाहिए। पार्लियामेंट से बाहर जमात समेत तमाम जमातों और स्टेक होल्डर्स को मीसाके जमहूरियत का पाबंद बनाना होगा। आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ को ऐसे फैसले करने चाहिए जिससे मरियम नवाज और मेरे लिए मुस्तकबिल में सियासत आसान हो। मरियम नवाज ने कहा, इंतखाबात में बंदूक, पेट्रोल बम और तशद्दुद पर उकसाने वाली मनफी कुव्वतों को अवाम मुस्तरद कर देंगे। नौजवानों को 9 मई जैसे यौम सियाह के मंसूबा साजों की साजिशों का ईंधन नहीं बनने देंगे। खैबर पख्तूनख्वा को नून लीग का कला बनाएंगे। सूबे में 10 साल की महरूमियों का खात्मा करेंगे। नौजवान वोट की ताकत से तामीर, तरक्की और खुशहाली की कुव्वतों को कामयाब बनाएंगे। नौजवान लैपटॉप देने वालों का साथ देंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, पाकिस्तान का अमन बर्बाद करने के ख्वाहिशमंद हम में से नहीं। मुल्क में दहशतगर्दी की कोई जगह नहीं। दहशतगर्दी के वाकयात में अफगान बाशिंदों के मुलव्विस होने से खित्ते के अमन और इस्तेहकाम को खतरा है। ये दोहा मुआहिदे से रूगर्दानी है। पाकिस्तान को अफगानिस्तान में दहशतगर्दों की महफूज पनाहगाहों और आज़ादाना नक्लो हरकत पर खदशात हैं। दहशतगर्द गिरोहों के खात्मे और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। पेशावर में ग्रैंड जरगे से खिताब में कहा, मुज़ाकरात हुए तो सिर्फ हुकूमत पाकिस्तान और अफगान उबूरी हुकूमत के दरमियान होंगे। किसी गिरोह या जत्थे से बात नहीं की जाएगी। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की एपेक्स कमेटी ने मुख्तलिफ शोबों में गैर मुल्की सरमायाकारी के मंसूबों की मंजूरी दे दी। वजीर आजम शहबाज शरीफ की जेर सदारत इजलास आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की भी शिरकत। ज़राअत, मादनियात, तवानाई, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबों में गैर मुल्की सरमायाकारी के मंसूबों की मंजूरी। वजीर आजम ने मुख्तसर मुद्दत में SEFC को फ़ाल बनाने को सराहा। कमेटी का सऊदी अरब से आला सतह के वफ्द के मुतवक्के दौरे के लिए मुकम्मल हिमायत का इजहार। मुलाजमा तशद्दुद केस में सिविल जज की अहलिया इस्लामाबाद से गिरफ्तार। अदालत ने मुलजिमा की जमानत खारिज कर दी। कहा, तफ्तीश मेरिट पर होनी चाहिए। सच तलाश करने में डर नहीं होना चाहिए। शवाहिद ईमानदारी से जमा करें, कोई प्रेशर ना लें। विफाकी पुलिस ने तहकीकात के लिए 8 रुकनी GIT बना दी। DIG ऑपरेशंस सरबराह होंगे। इस्लामाबाद में रेस्टोरेंट पर खाना खाने वाले खबरदार। जुलाई में चेकिंग के दौरान 427 फूड पॉइंट्स में सिर्फ एक मयार के मुताबिक निकला। फूड अथॉरिटी ने 12 फूड पॉइंट्स को सील कर दिया। गैर मियारी गोश्त, कोल्ड ड्रिंक्स, दूध, दही और तेल को तल्फ किया गया। 402 फूड पॉइंट्स को मयार बेहतर बनाने के लिए नोटिस जारी। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा, फौज, सिक्योरिटी इदारे और अवाम एक हैं। मुसल्लह अफवाज के खिलाफ दुश्मन कुव्वतों के प्रोपेगेंडे से कानून के मुताबिक निमटा जाएगा। बहादुर फौज दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में खून के आखिरी कतरे तक लड़ेगी। हम जिहाद कर रहे हैं और कामयाबी हमारी ही होगी। आर्मी चीफ ने कला बाला हिसार में यादगार शहदा पर फूल चढ़ाए। लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर समेत मुल्क भर के लिए महंगी बिजली मजीद महंगी होने का इम्कान। सार्फिन पर 144 अरब रुपए से जायद इजाफी बोझ डालने की तैयारी। बिजली तकसीमकार कंपनीज ने सहमाही एडजस्टमेंट की मद में इजाफा मांग लिया। नेपरा 23 अगस्त को दरखास्त पर समाअत करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, IMF मुआहिदे को हतमी शक्ल देने में चीनी ताउन लाजवाल है। यकीन दिलाता हूं चीनी कंपनीज की सरमायाकारी के लिए बेहतरीन माहौल फराहम होगा। CPEC के दूसरे मरहले में दाखिल हो रहे हैं। आर्मी चीफ CPEC मंसूबों की तेज रफ्तारी में खुसूसी दिलचस्पी रखते हैं।
وزیر اعظم نے سی پیک اور ترقیاتی کاموں میں خدمات دینے والی چینی کمپنیز اور بینکس میں ایوارڈز تقسیم کیے۔ آرمی چیف نے کہا خیبر پختونخوا حکومت کے ساتھ مل کر نئے ضم شدہ اضلاع میں 81 ارب روپے کے ترقیاتی منصوبے شروع کیے جائیں گے۔ پولیس کے 43 منصوبوں کو 7 ارب روپوں کی لاگت سے مکمل کیا جائے گا۔ 54 زیر تعمیر منصوبوں کے جلد مکمل ہونے میں تمام تر مدد فراہم کی جائے گی۔ قبائل کے انضمام کے مسائل کے حل کے لیے حکومتی منظوری سے سیکریٹریٹ قائم کیا جائے گا۔ قبائلی مشران نے کہا قبائلی عوام فوج کے ساتھ تھی اور ساتھ رہے گی۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا چیئرمین پی ٹی آئی کی ہفتہ 10 دن میں ضمانت ہو جائے گی۔ 3 سال کی قید ہے، عمر قید یا سزائے موت نہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی قیدیوں کے ساتھ رہنے کا تجربہ کر لیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے معاملات کو پوائنٹ آف نو ریٹرن پر پہنچا دیا۔ اب چیئرمین پی ٹی آئی سیاست کریں گے یا ہم؟ انتخابات 90 روز سے 120 روز میں جانے میں آئینی دلیل موجود ہے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا 9 اگست کی رات 12 بجے حکومت ختم ہو جائے گی۔ نئی مردم شماری کی روشنی میں نئی حلقہ بندیاں کی جائیں گی۔ الیکشن کمیشن انتخابی شیڈیول کا اعلان کرے گا۔ آئین حلقہ بندیوں کے لیے 4 ماہ کا وقت دیتا ہے۔ کسی کو پاکستان سے کے آئین سے فرار نہیں۔ تحریک انصاف نے نئی مردم شماری کی آڑ میں انتخابات کے التوا کو سازش قرار دے دیا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا مشترکہ مفادات کونسل کے ذریعے ملک میں آئینی اور جمہوری بحران پیدا کرنے کی حکومتی کوششیں قابل مذمت ہیں۔ پاکستان کا مستقبل صاف شفاف انتخابات میں ہے۔ نااہل حکمران جمہوریت پر شب خون مارنے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ تحریک انصاف جمہوریت اور انتخابات کے خلاف ہر سازش کا مقابلہ کرے گی۔ پیپلز پارٹی کو بلاول بھٹو کے وزیر اعظم بننے کا یقین۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا خیبر پختونخوا میں پیپلز پارٹی کی حکومت رہی ہے اور اب بھی بنائیں گے۔ پنجاب سے پیپلز پارٹی زیادہ سیٹیں لے گی۔ بلوچستان میں بھی حکومت بنانے کی پوزیشن میں ہے۔ نئی حلقہ بندیوں کا چیلنج، چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت اجلاس۔ الیکشن کمیشن ممبران اور حکام شریک۔ مردم شماری کے تحت نئی حلقہ بندیاں کروانے پر غور۔ ڈیجیٹل مردم شماری کے نتائج پر حکام کی بریفنگ۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے خالد مقبول صدیقی کی قیادت میں وفد کی ملاقات۔ مردم شماری پر تحفظات دور کرنے اور تجاویز کی شمولیت پر شکریہ ادا کیا۔ ایم کیو ایم نے نگراں وزیر اعظم کے لیے کامران ٹسوری کا نام دے دیا۔ وزیر اعظم سے یوسف رضا گیلانی اور علی موسیٰ گیلانی بھی ملے۔ آفیشل سیکریٹ ایکٹ ترمیمی بل سینٹ کے بعد قومی اسمبلی سے بھی منظور۔ انٹیلیجنس ایجنسیز کی بغیر وارنٹ گرفتاری کا اختیار واپس لے لیا گیا۔ وفاقی حکومت کا پیمرا ترمیمی بل واپس لینے کا اعلان۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا نئی تجاویز بھی آ رہی ہیں، مشاورت کے لیے وقت چاہیے۔ پارلیمنٹ کے 2 دن رہ گئے ہیں، بل پاس کروانا مشکل ہے۔ اگلی بار حکومت میں آ کر بل پاس کروائیں گے۔ آئینی اور جمہوری سوچ پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی ازبکستان کے شہر بخارا کے گورنر سے ملاقات۔ صوفیاء کرام کے مسکن بخارا اور ملتان کو سسٹر سٹیز قرار دینے کی تجویز۔ تمام ضروری اقدامات اٹھانے پر اتفاق۔ محسن نقوی نے کہا صوفیزم ہمارا مشترکہ ورثہ ہے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا جب تک 2 خاندان پاکستان پر حکمرانی کرتے رہیں گے پاکستان ترقی نہیں کر سکتا۔ زرداری کی آرزو ہے بلاول وزیر اعظم بنے۔ شہباز شریف کی خواہش ہے حمزہ کا کوئی موقع بنے۔ نواز شریف کی آرزو ہے مریم کے لیے کوئی چانس بن جائے۔ روپے کے مقابلے میں ڈالر پھر تگڑا۔ انٹر بینک میں 46 پیسے اضافے سے $1 287.43 کا ہو گیا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں منفی رجحان، 100 انڈیکس میں 199 پوائنٹس کی کمی۔
طبی ہرنائی ریلوے ٹریک 17 سال بعد مکمل۔ وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق نے کہا گوادر پورٹ کو ریلوے سے جوڑنے کے لیے تیار ہیں۔ پی آئی اے کو سیاسی بھرتیوں نے تباہ کر دیا۔